स्मोग ने लाहौरियों को एक और इम्तिहान में डाल दिया। बागों के शहर में सांस लेना भी दुश्वार हो गया। 328 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में दूसरे नंबर पर मौजूद। शहर में नज़ला, जुकाम, खांसी और आंखों में जलन के मरीजों की तादाद में इजाफा। साइकिल चलाओ स्मोक भगाओ रैली। कमिश्नर लाहौर और वासा समेत मुख्तलिफ महकमों के अफसरों की फैमिली साइकिल राइड में शिरकत। मोहम्मद अली रंधावा ने कहा, ऐसे प्रोग्राम्स का मकसद फ़िज़ाई आलूदगी में कमी लाना और मुस्बत सरगर्मियों के फ़रोग़ के लिए शऊर फराहम करना है। एक तरफ स्मोक का रोग तो दूसरी तरफ डेंगू के वार। 24 घंटे में डेंगू के 107 नए केस रिपोर्ट हुए। शहर के मुख्तलिफ अस्पतालों में 68 मरीज ज़ेरे इलाज हैं। रवां साल शहर में डेंगू के 4423 मरीज रिपोर्ट हुए। वबाई अमराज से लड़ें या महंगाई के जिन से, शहरियों की दुहाई। ज़िला इंतज़ामिया सार्फिन को रिलीफ यकीनी बनाने में नाकाम। शहरियों का कहना है, महंगाई ने गरीब की कमर तोड़कर रख दी। क्या पकाएं क्या खाएं, अब तो चूल्हे ठंडे पड़ने लगे। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट सिर्फ कागजी कार्रवाई तक महदूद। गरीब का वाहिद सहारा यूटिलिटी स्टोर्स भी महंगाई की लपेट में। यूटिलिटी स्टोर्स पर रियायती अशिया की सप्लाई बुरी तरह मुतासिर। स्टोर्स पर चीनी, दालमाश और चने गायब। शहरी सस्ती अशिया के हसूल के लिए हार होने लगे। मुल्क की मैशियत इस वक्त नाजुक तरीन हालात से गुजर रही है। साबिक वज़ीर आला हमजा शहबाज ने कहा, मैशियत की गाड़ी चलाने के लिए सबको मिलकर धक्का लगाना होगा। मियां नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क को आगे लेकर चलेंगे। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी की ज़रिए सदारत इजलास हुआ। सरमायाकारों के लिए वन रूफ वन स्टॉप सोल्यूशन पर तजावीज़ का जायज़ा लिया। पैटमिक और स्मॉल इंडस्ट्रीज वन विंडो ऑपरेशन सेंटर में सर्विसेज फराहम करेंगे। लेस्को स्विगैस के काउंटर भी कायम किए जाएंगे। वन विंडो सेंटर के लिए ऑपरेशनल रिव्यू कमेटी और स्टीयरिंग कमेटी कायम। जाली शनाख्ती कार्ड पर नादरा का बड़ा एक्शन। 18,000 से जायद जाली शनाख्ती कार्ड्स मनसूख। तर्जुमान के मुताबिक जाली शनाख्ती कार्ड की रोकथाम के लिए नया तरीक़ेकार मुतारिफ करा दिया। शनाख्ती कार्ड की प्रोसेसिंग, डाटा तक रसाई के निज़ाम में भी तब्दीलियाँ। शहर में गैर कानूनी तजावुज़ात और कब्ज़ा माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन। MCL टीमों ने 24 घंटे में 114 तजावुज़ात का खात्मा किया। एडमिनिस्ट्रेटर राफिया हैदर कहती हैं, 62 नोटिस 39 चालान किए गए। CO इकबाल फरीद ने कार्रवाइयों की निगरानी की। इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक हेल्थ से 2 ऑटोक्लेव मशीनें चोरी होने का मामला झूठा निकला। महकमा प्राइमरी हेल्थ की फराहम करदा मशीनें इंस्टीट्यूट के स्टोर में मौजूद। प्रोफेसर ज़ुल्फ़िशां ताहिर की वजाहत, कहा मशीनें IPH लैब के लिए फराहम की गईं। गैर कानूनी मुकीम अफगान बाशिंदों की वतन वापसी जारी। तारिकीन वतन के लिए आरजी ट्रांजिट कैंपस कायम। पिछले रोज़ 7,000 से ज़ायद अफगानी वतन वापस रवाना हुए। 1,82,000 से ज़ायद अफगान बाशिंदे वतन वापस जा चुके। रायवन तबलीगी इज्तिमा का पहला मरहला इख्तितामी दुआ के रिक्कत आमेज़ मनाजिर के साथ मुकम्मल। लाखों फर्जंदान इस्लाम ने अल्लाह के हजूर गिड़गिड़ा कर मुल्की तरक्की, अमन और खुशहाली की दुआएं मांगी। इज्तिमाई दुआ में मजलूम फ़लस्तीनियों के लिए भी खसूसी तौर पर दुआ। इसराइली वज़ीर की गज़ा पर एटम बम गिराने की धमकी। साबिक वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, सहूनी रियासत और एटमी क़ुव्वत इंतहा पसंद जुनूनियों के हाथ में है। आलमी बरादरी और सलामती कौंसिल को धमकी का संजीदगी से नोटिस लेना चाहिए। ऐवान इकबाल में मुत्तहिदा जमियत अहले हदीस की फ़लस्तीन कॉन्फ्रेंस। अमीर मुत्तहिदा जमियत अहले हदीस अल्लामा ज़ियाउल शाह बुखारी, कायम मुकाम अमीर जमात इस्लामी लियाकत बलोच और मौलाना अमजद खान की शिरकत। उलमाए कराम ने कहा, अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल मुसलमानों के लिए बर्बादी कौंसिल है। उम्मत मुस्लिमा अमली और सफारती मैदान में इसराइल को जवाब दे।
مرکزی میلاد کونسل کی جانب سے ٹھوکر نیاز بیگ میں فلسطینیوں کے حق میں ریلی، سیاسی اور مذہبی رہنماؤں سمیت شہریوں کی بڑی تعداد شریک۔ شرکا نے کہا غزہ میں مظالم پر کسی صورت خاموش نہیں رہ سکتے۔ سی پی او آفس میں آئی جی کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ آر پی اوز، سی پی اوز، ڈی پی اوز اور ٹریفک پولیس افسران کی بازاریہ ویڈیو لنک شرکت۔ ڈاکٹر عثمان انور کی انسداد جرائم اور کمیونٹی پالیسنگ میں بہتری لانے کی ہدایت۔ مینٹل ہسپتال میں زیر علاج مریض کی خودکشی، محکمہ صحت نے واقعے کی انکوائری کے لیے کمیٹی بنا دی۔ 2 رکنی تحقیقاتی کمیٹی میں پروفیسر احمد نعمان اور ڈاکٹر امارہ بٹ شامل۔ کمیٹی 3 دن میں تحقیقات کر کے رپورٹ پیش کرے گی۔ ڈاکوؤں کی فائرنگ سے شہری کے زخمی ہونے کا واقعہ، ڈی آئی جی آپریشنز کی سروسز ہسپتال آمد، زخمی شہری کے عیادت اور اہل خانہ سے ملاقات۔ علی ناصر رضوی نے ڈاکٹروں سے زخمی شہری کے علاج کے بارے میں دریافت کیا۔ سیف سٹی اتھارٹی کا جعلی نمبر پلیٹ والی گاڑیوں کے خلاف کریک ڈاؤن، رکشے کو ٹریکٹر کا نمبر لگا کر گھومنے والا پکڑا گیا۔ سرویلنس ٹیم نے ایکسپو چوک میں مشکوک رکشے کا ریکارڈ چیک کیا تو نمبر ٹریکٹر کا نکلا۔ نواب ٹاؤن پولیس نے رکشہ پکڑنے کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ رکشہ تحویل میں لے کر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ مظفر گڑھ کے نوجوان بنے سیف سٹی اتھارٹی کے مہمان، نوجوانوں نے پورا دن سیف سٹیز میں گزارا۔ ڈائریکٹر پی آر توصیف گوندل نے بریفنگ دی۔ نوجوانوں نے آپریشنز اینڈ مانیٹرنگ کے عمل کا مشاہدہ کیا، تمام انتظامات کو سراہا۔ آئی جی پنجاب پولیس شہداء کے اہل خانہ کی ویلفیئر کے لیے سرگرم ہیں۔ ہیڈ کانسٹیبل مظہر اقبال کے اہل خانہ کو 1,35,00,000 کا گھر دیا گیا۔ مظہر اقبال نے 13 جنوری کو دہشت گردوں کے حملے میں جام شہادت نوش کیا تھا۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب حمزہ شہباز کی مصری شاہ آمد، سابق چیئرمین عبدالحمید مرحوم کے اصالِ ثواب کے لیے فاتحہ خوانی، کہا عبدالحمید پارٹی کا اثاثہ تھے، ان کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ رہنما جماعت اسلامی احمد سلمان بلوچ کا ٹاؤن شپ کا دورہ، اہل علاقہ کے لیے ڈسکاؤنٹ سپر سٹور کا افتتاح کیا۔ یوتھ رہنما فہیم پٹھان بھی ہمراہ تھے۔ احمد سلمان بلوچ نے کہا 19 نومبر کو کیمپس پل پر غزہ ملین مارچ ہوگا۔ پاکستان ٹیکس بار ایسوسی ایشن کے انتخابات، انور کاشف مختار پاکستان ٹیکس بار ایسوسی ایشن کے بلا مقابلہ صدر منتخب۔ مختلف ٹیکس بار ایسوسی ایشن سے 8 سینئر نائب صدر اور 18 نائب صدر منتخب ہوئے۔ سپیریئر کالج راوی کیمپس اور نیو ویژن اکیڈمی کے زیر اہتمام تقریب اسکالرشپ ٹیسٹ میں پوزیشن ہولڈر طالبات کو انعامات سے نوازا گیا۔ سیاسی، سماجی اور علمی ادبی شخصیات سمیت طلباء کی شرکت۔ محکمہ اوقاف و مذہبی امور کے زیر انتظام دربار، حضرت سید عبدالفیض الحسن رحمۃ اللہ پر محفل سماع، ایڈیشنل سیکریٹری اوقاف پنجاب احمد افنان نے صدارت کی۔ معروف قوال محبوب احمد نے قوالیاں پیش کر کے حاضرین کو جھومنے پر مجبور کر دیا۔ لاہور فیسٹیول کی رونق عروج پر کیا بچے کیا بڑے سبھی فیسٹیول کی رونق کے دیوانے نکلے۔ فیسٹیول میں ہر سو لاہور کی ثقافت، ادب، تاریخ اور کھانوں کے جلوے بکھرے نظر آ رہے ہیں۔ مختلف سٹالز عوام کی توجہ کا مرکز بھی بنے۔ لاہور ہے فیسٹیول میں روایتی کھانوں کی بہار، فیملیز کی بڑی تعداد میلہ دیکھنے امڑ آئی۔ شہری دیسی کھانوں سے خوب لطف اندوز ہوئے۔ ہاتھ سے بنی اشیاء اور آرائشی اور سجاوٹی اشیاء کے سٹالز بھی شہریوں کی توجہ کا مرکز۔ نیوزی لینڈ کے خلاف میچ میں سلو اوور ریٹ پر قومی ٹیم کو جرمانہ۔ آئی سی سی نے پاکستان ٹیم کی کھلاڑیوں پر میچ فیس کا 10% جرمانہ عائد کیا۔ قومی ٹیم نے مقررہ وقت تک 2 اوورز کم پھینکے تھے۔ اور لاہور پولو کلب کے زیر اہتمام 10واں شاہ رفیع عالم پولو کپ فائنل میچ میں ری ماؤنٹس نے جیت لیا۔ ایف جی دن پولو کو 5 کے مقابلے میں 9 گول سے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔